बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ मारिया अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। ज़ारा नूर अब्बास और असद सिद्दीकी के दरमियान आखिर कौन आकर खड़ा हो चुका है? दोनों के दरमियान दूरियाँ किस ड्रामे की वजह से हुई? क्या मामला थे? किसके साथ काम करने का जो है उसका मना किया गया था लेकिन उसके साथ काम किया गया? कौन है वो शख्स जिसकी वजह से इन दोनों के दरमियान जो है वो दूरियां हुई और अब सेपरेशन तक बात आ चुकी है? बुशरा अंसारी और ज़ारा के वालिद की शादी तोड़ने में क्या किरदार है? असद को आखिर कौन खामोश करवा रहा है? असद सिद्दीकी को नाज़ेबा तस्वीर शेयर करना महंगा पड़ गया। अवाम ज़ारा नूर अब्बास का गुस्सा भी इस वक्त असद पर निकालने लगे हैं। आप सबको पता है कि दोनों बहुत ही खूबसूरत कपल हैं और दोनों बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे थे आपस में। बहुत प्यार मोहब्बत उनकी हर तस्वीर, हर वीडियो और हर इंटरव्यू से झलकता था। सबको इस कपल को लेकर जो है हमेशा से ही बहुत इन पर प्यार आता है और दोनों जो है वो एक दूसरे की तस्वीरों को अप्रिशिएट करना, दोनों एक दूसरे के काम को अप्रिशिएट करना और दोनों एक दूसरे की तस्वीरों से लेकर ज़िंदगी की एक एक चीज़ तक जो है अप्रिशिएट करते हुए थकते नहीं थे कि अगर हम एक दूसरे को ना मिलते तो हमारी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर तबाह होती। लेकिन जी अब बड़ी अजीब सी बातें सामने आ रही हैं। ज़ारा नूर अब्बास अपने शौहर असद सिद्दीकी से अलग होकर कराची से इस वक्त लाहौर में मौजूद हैं, लेकिन ये सारे मामला जो भी उन दोनों के बीच में हुए हैं असद से हज़म नहीं हो रहे। वो अपने घर का मामला, घर की चीज़ें जो है वो उठा के सोशल मीडिया पे लेकर आ गए हैं। बहुत सारी सेपरेशंस होती हैं, बहुत सारे मामला ख़राब होते हैं, बहुत सारी तलाक़ें होती हैं। अगर आप देख लें उर्वा और फरहान को देख लें, उनकी सेपरेशन भी हुई लेकिन बड़ी ग्रेसफुली से उन्होंने जो है उस मामला को हैंडल किया। एक दूसरे के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं की, एक दूसरे के ख़िलाफ़ कोई पोस्ट भी नहीं लगाई थी, फिर उनके माशाल्लाह से मामला ठीक हो गए हैं। अगर हम बात करें सज्जल अली और राहत रज़ा मीर की, उनके बीच में सेपरेशन हुई, उसके बाद उनकी तलाक हो गई, लेकिन दोनों ने एक दूसरे के ख़िलाफ़ ना कोई पोस्ट की, ना कोई बात की और ना ही कोई ऐसी चीज़ की ज़ूमाइनी बात की जिससे लोगों को पता चल सके कि जी इनके बीच में कोई मामला हो रहे हैं। उन्होंने तो अभी भी इस चीज़ को इग्नोर ही किया कि तलाक होनी थी, हो गई, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अवाम को भी जो है उन्होंने साइड पे कर दिया। लेकिन ये बड़ी अजीब सी बात है कि ज़ारा नूर अब्बास और जो उनका शौहर हैं असद सिद्दीकी, उन दोनों के दरमियान मामला जब से ख़राब हुए हैं, जो असद हैं वो अपने सोशल मीडिया पर पूरा का पूरा मामला लेकर आ गए, ज़ूमाइनी बातें कर रहे हैं और ऐसी ऐसी कोटेशन शेयर कर रहे हैं कि जिससे लोग कहते हैं कि भाई इस बंदे को क्या हो गया। ज़ारा मुकम्मल तौर पर खामोश हैं। असद को ये हज़म ही नहीं हो रहा कि ज़ारा कराची से लाहौर आई हैं और लाहौर का प्रोजेक्ट उन्होंने सिर्फ इसी वजह से साइन किया था क्योंकि वो इस रिश्ते से, इस कमिटमेंट से थोड़े अरसे जो है वो दूर रहना चाहती थी, इसलिए उन्होंने लाहौर का प्रोजेक्ट इस लम्हे में जो है वो साइन किया जब उन दोनों के मामला बहुत ख़राब चल रहे थे। असद से जो है वो ये हज़म नहीं हो रहा। असद हर रोज़ सोशल मीडिया पर कोई ना कोई ऐसी हरकत ज़रूर करते हैं, उसके बाद जो है उन पर और फिर ज़ारा पर ट्रोलिंग शुरू हो जाती है। ज़ारा ने अपनी झूम का पोस्टर जो है वो शेयर किया है, इनका ड्रामा जो है वो आ रहा है और वो हारून कादवानी के साथ जो है नज़र आएंगी, जिसके बाद असद ने अपनी बिना शर्ट की पिक्चर्स को शेयर कर दिया। अब ये क्या मामला है मैं थोड़ा सा आगे चल के आपको बताती हूँ। जैसे ही वो अपनी बिना कपड़ों की शर्ट की पिक्चर जो है वो शेयर करते हैं, सोशल मीडिया पर एकदम तूफ़ान आ जाता है और लोग उनको ट्रोल करना शुरू कर देते हैं। फॉलोअर्स ने असद को आड़े हाथों लेना शुरू कर दिया है। तुम्हारी बीवी तुम्हें छोड़ गई है, अब तुम ऐसी शर्मनाक किस्म की हरकतें करोगे। कोई कहता है ज़ारा ने नौजवान लड़के के साथ पिक्चर्स लगाई तो असद ने जो है गुस्से में आके शर्टलेस हो गए, उनसे बर्दाश्त नहीं हुआ। बुड्ढे को जवानी चढ़ रही है, मतलब जितने मुंह उतनी बातें और ऐसी ऐसी अजीब बातें, ऐसे अजीब अंदाज में ट्रोल करना शुरू कर दिया कि खुदा की पनाह। हकीकत ये है कि जब से ज़ारा नूर असद को छोड़ कर गई हैं, वो इसी तरीके से ऐसी हरकतें कर रही हैं और उनसे ये बर्दाश्त नहीं हो रहा। वो आए रोज़ जो है वो अच्छा बनने का नाटक तो कर रहे हैं सोशल मीडिया पे, लेकिन उसके बाद फ़ौरन जो है वो ऐसी बातें लिख रहे हैं जो दोनों मियाँ बीवी के दरमियान की बातें थी कि ट्रस्ट नहीं करना चाहिए, कुछ लोग आपको इस्तेमाल करते हैं, आपको राह में छोड़ देते हैं, इससे बेहतर है अकेले रहें, किसी के साथ रहने की ज़रूरत नहीं है। कहीं पर सॉन्ग्स, कोटेशंस, पिक्चर्स, वीडियोस, हर तरीके से वो अपने घर का मामला है कि हम दोनों के दरमियान सेपरेशन हो चुकी है, हम दोनों के मामला ख़राब हो चुके हैं, वो इस वक्त जो है सोशल मीडिया पे शेयर कर रहे हैं और उदास हो के तड़प के जो है वो अजीबोगरीब किस्म की बातें लिख रहे हैं। दोनों ने एक दूसरे को गुड बाय नोट भी लिखा था, जिसको लोगों ने कहा कि शायद बर्थडे पर जो है वो विश किया जा रहा है, लेकिन वो अलविदाई नोट के तौर पर जो है लोग उसको ले रहे हैं कि जी ये क्या तरीका हुआ, आप कॉल करके भी जो है ये सारी बातें कर सकते हैं। लेकिन ना असद अपनी बीवी की बर्थडे में लाहौर आए, ना उन्होंने जो है उनके साथ कोई सरप्राइज़ पार्टी शेयर की। ज़ारा नूर अब्बास जो है अपनी बर्थडे यहाँ पर अपने दोस्तों के साथ मनाती हुई नज़र आई हैं।
اچھا جی، یہ بات بڑی تکلیف دہ ہے. لوگ اس بات پر جو ہے وہ بہت اداس ہو رہے ہیں کہ جی اسد اور زارا کا گھر ایک بار پھر سے ٹوٹنے والا ہے. دونوں کی شادیاں پہلے ہو چکی ہیں, دونوں کی شادیاں ناکام تھیں, جس میں اگر بات کروں کہ زارا کا مس کیریج بھی ہوا تھا. زارا جو ہے وہ کافی ڈپریشن میں چلی گئی تھیں. ان کی غلطی, وہ کہتی ہیں میری غلطی کی وجہ سے میرا مس کیریج ہوا. میں تو یہ کہتی ہوں کہ جو اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوتی ہے اس کے آگے آپ کچھ نہیں کر سکتے. ہاں, احتیاط آپ کو ضرور کرنی چاہیے, لیکن زارا بار بار کہتی ہیں کہ سارا قصور جو ہے میرا ہے, میں اس وقت ایک پروجیکٹ شوٹ کر رہی تھی, مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا, اس میں جو ہے وہ غلط چیزیں ہوئیں جس کی وجہ سے جو ہے میرا مس کیریج ہو گیا. اچھا جی, اب ان کے ہسبینڈ جو ہے وہ باتیں لکھ رہے ہیں کہ جی جسے میری قدر نہیں اس کے ساتھ میں کیوں رہوں. اسد صدیقی نے یہ بات لکھی ہے, یا عدنان صدیقی کے جو ہے رشتہ دار ہیں, ان کی بہن کے بیٹے ہیں میرے خیال میں. زارا نور نے برتھ ڈے بھی اسد کے ساتھ نہیں منائی ہے, لیکن سب کا ایک ہی سوال ہے کہ زارا نور عباس اور اسد صدیقی کے درمیان کون آیا ہے. کوئی تیسرا آیا ہے جس کے بعد دونوں کی راہیں جدا ہو چکی ہیں. زارا کے والد اسد کے ساتھ رشتے سے بالکل بھی خوش نہیں تھے. میں تھوڑا سا زارا کا بیک گراؤنڈ آپ کو بتاتی چلوں کہ زارا جو ہے وہ بہت زیادہ اپنے والدین کی بات سنتی ہیں. ان کی زندگی پہ بہت زیادہ اس کے والدین اثر انداز ہوتے ہیں, اور وہ کہتی ہیں کہ میری زندگی کے چھوٹا سا بڑا فیصلہ, ہر فیصلہ جو ہے میرے والدین لیتے ہیں, جس میں ان کی جو والدہ آسمہ ہیں ان کا بہت زیادہ رول ہے. تو انہوں نے کہا کہ پہلے میری شادی نہیں چل سکی, میں اس پر کیا بات کروں, لیکن دوسری شادی جو ہے میں اور اسد ایک دوسرے کے لیے بنے ہیں, ہم دونوں ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے ہیں, ہم ہر چیز جو ہے وہ ساتھ سیلیبریٹ کرتے ہیں. بڑا دکھ ہوتا ہے مجھے جب کوئی رشتہ بڑی محبت کا رشتہ ہو اور وہ چھوٹی چھوٹی غلط فہمیوں کے بنا پر ٹوٹنا شروع ہو جائے, اس میں سیپریشن آ جائے. نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ میں کہتی ہوں کہ طلاق سب سے ناپسندیدہ فعل سمجھا جاتا ہے اللہ کے نزدیک. اور آج کل ہمارے معاشرے میں چھوٹی چھوٹی بات پر جو ہے طلاق ہو جاتی ہے. اگر آپ کا ہسبینڈ آپ کو کہہ دے کہ جی برتن یہاں سے اٹھا کے وہاں پہ رکھ دیں, میرے لیے کھانا بنا دے, تو جی وہ کہتی ہیں جی ہم ڈاکٹر ہیں, ہم یہ کام کریں, ہم نے نہیں دینا. چھوٹی چھوٹی بات پر طلاق ہو رہی ہے. تو کمپرومائزز ہونے چاہیے. یہ نہیں ہے کہ صرف عورت کی طرف سے ہونے چاہیے, مرد عورت دونوں کو کرنے چاہیے. ایک رشتہ اگر خوبصورت بنتا ہے تو اس کو آپ آخری دم تک نبھانے کی کوشش کریں. آج کل لوگ فیشن کی طرح جو ہے جس طرح سے کپڑے چینج کرتے ہیں اسی طرح سے جو ہے وہ رشتے چینج کرنا شروع ہو گئے. طلاق لینا, شادیاں کرنا, شادیاں نہ نبھانا, کمپرومائز نہ کرنا, یہ لوگوں کی میرے خیال میں اب گھٹی میں شامل ہو چکا ہے. تو اب ان کے بیچ میں کون آیا ہے. ان کے والد کو رشتہ بالکل بھی پسند نہیں تھا زارا کے. یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ زارا نور عباس کی پہلی شادی بھی شوبز میں کام کرنے کی وجہ سے ہی ٹوٹی تھی. ان کا مس کیریج بھی ڈرامہ جو اس وقت کر رہی تھی اس کی وجہ سے, بے احتیاطی کی وجہ سے ہوا تھا. زارا کے ہسبینڈ اسے شوبز میں کام کرنے پر راضی نہیں تھے. جو ان کا پہلا ہسبینڈ ہے وہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ کام کرے, جس کے بعد زارا نے اپنی جو ہے خالہ بشرا انصاری سے بات کر کے خود کو شوبز میں انٹر کروایا. تو زارا جو ہیں وہ اس وقت کافی پریشانی میں مبتلا ہیں, کیونکہ ان کے شوہر جو اسد ہیں وہ عجیب و غریب قسم کی حرکات کریں سوشل میڈیا پہ. دونوں ایک طرف تو یہ دکھانے کی کوشش کریں کہ ایوری تھنگ از فائن, وی آل آر گڈ, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن دوسری طرف جو ہے بیٹھے بٹھائے زارا اگر کوئی پکچر شیئر کرتی ہے کسی اداکار کے ساتھ, آپ کو پتہ ہے کہ جی چھوٹی عمر کا اداکار ہے جس کے ساتھ انہوں نے اپنی تصویر شیئر کی ہے جو ڈرامے میں وہ کام کر رہی ہیں, تو لوگ کہتے ہیں کہ بھئی یہ تو ماں اور بیٹے کا کام ہونا چاہیے, جس پر اچانک سے ان کے شوہر آ کے شرٹ لیس ہو جاتے ہیں اور دونوں کو اس وقت ٹرول کیا جا رہا ہے. امید کرتے ہیں کہ دونوں مل بیٹھ کر یہ معاملہ سیٹل ڈاؤن کریں. بشرا انصاری صاحبہ کو بیچ میں آنا چاہیے, آسمہ کو آنا چاہیے, اور آ کر ان کے معاملات بچے ہیں, غلطی ہو جاتی ہے, کہیں اونچ نیچ ہوئی ہے تو دونوں کا پیچ اپ کروائیں. کیونکہ رشتے بدلنا, طلاقیں کرنا, آج کل سیپریشن ہونا بہت زیادہ ان ہو چکا ہے. بہتر یہ ہے کہ آپ وہ عمل نہ کریں جو اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ ناپسند ہے, یعنی کہ طلاق سے دور رہیں. اللہ تعالیٰ جی ان کو جو ہے وہ اپنے حفظ و امان میں رکھے, ان کو عقل شعور دے کہ جو ہے یہ اپنے رشتے کو بہتر کریں, ان کے لیے دعا کریں.